सक्खर से रहमतुल्लाह बरोड़ो की रिपोर्ट के मुताबिक प्रोफेसर डॉक्टर सैयद इफ्तिखार अली शाह ने कहा है कि हेपेटाइटिस से खतरनाक मुहलिक बीमारी है जो जिगर के सिकुड़ने और जिगर के कैंसर का बायस बन सकती है। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे के मौके पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि साफ पानी का इस्तेमाल, सेहतमंद ग़िज़ा, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके इस मर्ज से बचाव मुमकिन है। उन्होंने अवाम पर जोर दिया कि बर वक्त टेस्ट और मुआयना करवाएं, हेपेटाइटिस से मुतालिक आगाही हासिल करके अपनी और अपने अहल खाना की सेहत को महफूज बनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर इफ्तिखार अली शाह है और मैं प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन के तौर पे काम कर रहा हूँ गुलाम मोहम्मद बार मेडिकल कॉलेज सक्खर में। हम वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाते हैं हर साल 28 जुलाई को, और इस साल भी मंगल का दिन है, उस दिन हम वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाएंगे पूरी दुनिया के साथ। ये दिन पूरी दुनिया में मनाया जाता है क्योंकि इस दिन बर्थडे होती है प्रोफेसर बारिक ब्लूमबर्ग की, जिन्होंने हेपेटाइटिस बी का वायरस दरियाफ्त किया था। इस डे के मनाने का मकसद ये होता है कि पूरी दुनिया के लोगों को, जो स्पेशली हाई रिस्क पेशेंट्स होते हैं, हाई रिस्क लोग होते हैं, हाई रिस्क कम्युनिटीज़ होती हैं, उनमें आगे फैलाई जाए कि हम हेपेटाइटिस को कैसे बचाव कर सकते हैं, अपना भी, अपने दोस्तों का भी, अपनी फैमिली मेम्बर्स का भी। हेपेटाइटिस, जैसे कि आप लोगों को पता है, एक बहुत ख़राब बीमारी है। इसकी काफ़ी सारे इकसाम होती हैं, जिसमें हेपेटाइटिस ए, बी, सी, डी और ई कॉमनली देखे जाते हैं। इसकी बहुत सारी अलामात होती हैं और खुसूसन काफ़ी दफ़ा मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में ये खामोश कातिल के तौर पे जिस्म में रहता है। सालों तक ये वायरस जिस्म के अंदर बढ़ता रहता है और जिगर को ख़राब करने का बायस बनता है, जो आगे चल के खून की उल्टियों का सबब बनता है, पेट में पानी का सबब बनता है और खुदा न खास्ता ये जिगर का कैंसर भी बन सकता है। इस बीमारी का बहुत अच्छा इलाज मौजूद है आजकल के ज़माने में, जिसमें गोलियों का इलाज भी है, इंजेक्शन्स का इलाज भी है, और हेपेटाइटिस डी का अब नया इलाज भी इंट्रोड्यूस हुआ है जो इंशाल्लाह पाकिस्तान में जल्द ही मुतारिफ कराया जाएगा। लेकिन इस डे के हिसाब से बात करने का मकसद ये है कि इस बीमारी का मुकम्मल तौर पे बचाव मुमकिन है। हम हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन करवा सकते हैं, अपने आप को भी, घर वालों को भी, और हेपेटाइटिस सी अगर जिस्म के अंदर मौजूद है तो उसका इलाज करके हम उसका खात्मा भी कर सकते हैं और दूसरों तक फैलने से इसको रोक भी सकते हैं। तो ये डे जो 28 जुलाई का डे है, ये आगाही का दिन है, पूरी दुनिया में आगाही फैलाई जाएगी। हम यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर भी कोशिश ये करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसकी आगाही दी जाए ताकि इस बीमारी से हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को और अपनी फैमिली को और अपनी कम्युनिटीज़ को बचा सकें। बहुत शुक्रिया। सक्खर से रहमतुल्लाह बरोड़ो की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर ज़ियाउद्दीन अस्पताल सक्खर के असिस्टेंट प्रोफेसर, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट, हेपेटोलॉजिस्ट और लिवर ट्रांसप्लांट फिजिशियन डॉक्टर तलहा कुरैशी ने कहा कि 28 जुलाई को दुनिया भर में वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है, जिसका मकसद अवाम में हेपेटाइटिस जैसे मुहलिक मर्ज से मुतालिक आगाही देना है। डॉक्टर तलहा कुरैशी के मुताबिक हेपेटाइटिस एक खतरनाक बीमारी है जो जिगर के सिकुड़ने, जिगर के कैंसर का बायस बनती है। उन्होंने कहा कि साफ पानी का इस्तेमाल, सेहतमंद ग़िज़ा, हिफ्ज़ान सेहत के असूलों पर अमल, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके इस खतरनाक मर्ज से बचाव मुमकिन है। उन्होंने अवाम से अपील किया कि हेपेटाइटिस से तहफ़्फ़ुज़ के लिए बर वक्त तशख़ीस, वैक्सीनेशन, एहतियाती तदाबीर को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जाए ताकि इस बीमारी के फैलाव को रोका जा सके। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर तलहा कुरैशी है। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी एट डॉक्टर ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल सक्खर हूँ। मैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट, हेपेटोलॉजिस्ट और इंटरवेंशनल एंडोस्कोपिस्ट हूँ। इसके साथ मैं ट्रांसप्लांट लिवर फिजिशियन भी। आज मैं आपके सामने मौजूद हूँ। 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है, उसके हवाले से कुछ बात करनी चाहिए। हर साल WHO 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाते हैं, और ये इसलिए मनाते हैं क्योंकि सैमुअल ब्लूमबर्ग जो हैं, जिन्होंने हेपेटाइटिस बी की वैक्सीनेशन डेवलप की थी, उनका जन्मदिन होता है। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे इसलिए याद किया जाता है या मनाया जाता है ताकि लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट की जाए कि हेपेटाइटिस से क्या हो सकता है और इससे कैसे बचा जाता है। इस साल वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे की थीम है लेट्स ब्रेक इट डाउन। तो आइए समझते हैं कि हेपेटाइटिस है क्या। तो सबसे पहले हेपेटाइटिस समझने से पहले ये समझना जरूरी है कि लिवर काम क्या करता है। लिवर वैसे तो बहुत से काम करता है, लेकिन ब्रॉडली स्पीकिंग खाने को हजम करने के लिए, कुछ प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, जिस्म से बहुत से मादे को खारिज करने के लिए काम करता है। और हेपेटाइटिस क्या होता है? हेपेटाइटिस होता है जिगर में सोजन।
اب یہ سوجن بہت سی مختلف وجوہات کی وجہ سے ہو سکتی ہے، جس میں سے کچھ چند ایک وائرسز ہوتے ہیں. ان وائرس میں وائرس ہیپیٹائٹس اے، بی، سی، ڈی اور ای ہے. اب ان وائرسز سے جب لیور خراب ہو جاتا ہے اور اس کی ٹریٹمنٹ ایون ہو جاتی ہے، اس کے باوجود بھی لیور اتنے حد تک خراب ہوتا ہے کہ مریض کو باقاعدگی سے ہاسپٹل آنا پڑتا ہے، فالو اپ پہ رہنا پڑتا ہے. تو یہ مہلک بیماری ہے. ہیپیٹائٹس اے اور ہیپیٹائٹس بی کی ویکسینیشن موجود ہے کہ اگر کوئی ہیپیٹائٹس اے اور ہیپیٹائٹس بی کی ویکسینیشن لگواتا ہے تو وہ اس بیماری سے بچ سکتا ہے. لیکن ہیپیٹائٹس سی، ڈی، ای کی اس وقت تک ویکسینیشن اویلیبل نہیں ہے. اگر کوئی ہیپیٹائٹس بی کی ویکسینیشن لگواتا ہے تو وہ ہیپیٹائٹس ڈی سے بھی بچ سکتا ہے. ہیپیٹائٹس ڈی کی ویکسینیشن بھی ہیپیٹائٹس بی ہی ہے. البتہ کچھ چیزیں ہیں کہ جس سے ہم ہیپیٹائٹس سے بچ سکتے ہیں، جیسے صاف پانی کا استعمال، بوائلڈ واٹر کا استعمال. اگر ہم کہیں سے شیو کروا رہے ہیں تو جو ریزر یوز ہوتا ہے وہ ڈسپوزیبل ہونا چاہیے. اگر ہم انجیکشن لگوا رہے ہیں تو ہم جہاں سے انجیکشن لگوا رہے ہیں وہ ڈسپوزیبل ہونی چاہیے، وہ صاف ہونی چاہیے. ری یوزیبل چیزوں کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. کھانے پینے کی اشیاء کا جہاں سے استعمال کیا جائے وہ صاف ستھری جگہ ہو، وہاں پہ جو استعمال کا کھانا پکانے والا شخص ہو اس کے ہاتھ دھلے ہوئے ہوں. اور اس طرح سے ہم ہیپیٹائٹس سے بچ سکتے ہیں. ہر سال ہزاروں لاکھوں لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو کے اپنی جان گنوا دیتے ہیں. ہیپیٹائٹس سے جان گنوانے سے پہلے بہت اذیت میں یہ لوگ رہتے ہیں، کیونکہ ان کو بہت سی بیماریوں کے جو سمٹم ہوتے ہیں وہ ہو رہے ہوتے ہیں. جگر کی بیماری کے جو سمٹم ہیں وہ ہو رہے ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے ہیپیٹائٹس کا شروع کے اندر کوئی سمٹم ہی نہیں ہوتا. تو بہت سے ایسے لوگ جن کو ہیپیٹائٹس ہوتا ہے ان کے شروع کے دنوں میں کوئی سمٹم ہی نہیں ہوتا کہ وہ اے سمٹومیٹک ہوتے ہیں. لیٹر سٹیجز میں بعد میں جب کچھ دن گزر جاتے ہیں، جب کچھ سال گزر جاتے ہیں، تو ہیپیٹائٹس کے سمٹم جیسے تھکاوٹ، جسم میں درد، پیٹ میں درد، قبض، آنکھوں میں پیلا پن، یہ سارے سمٹمز ایسوسیٹڈ ہوتے ہیں. جوڑوں میں درد، یہ سارے سمٹمز ہوتے ہیں کہ جو ہیپیٹائٹس کے اندر ہو سکتے ہیں. اس لیے آپ معلوم کیجئے کہ کیا آپ ویکسینیٹڈ ہیں یا نہیں. تو اگر آپ ویکسینیٹڈ ہیں تو بہت اچھی بات ہے. آپ کو پریونشن کرنی ہے اپنی ہیپیٹائٹس اے، سی، ای سے صاف ستھرا پانی استعمال کرنے سے. لیکن اگر آپ ویکسینیٹڈ نہیں ہیں تو آپ پہلے اپنی ویکسینیشن کروائیے اور اس کے بعد ہر ایسی موزوں چیز استعمال کیجیے جو حفظان صحت کے حساب سے بنائی گئی ہو. شکریہ. گنداخا میں کیرتھر کینال سے نکلنے والی قابوشاخ میں پانی کی شدید قلت کے خلاف ذمہ داروں نے باغ ٹیل کے مقام پر احتجاجی مظاہرہ کیا اور پانی کی منصفانہ تقسیم کا مطالبہ کیا. احتجاج کی قیادت چیئرمین یونین کونسل شاہن پلال میر حاجی مہر اللہ خان پلال، چیئرمین یونین کونسل کڑیا فیری میر حسن جمالی اور عبدالحمید خان پلال نے کی. مظاہرین نے الزام کیا کہ قابوشاخ اور دیگر زیریں نہروں کو مقررہ حصہ نہ ملنے سے ہزاروں ایکڑ پر چاول کی پنیری متاثر ہو رہی ہے. پینے کے پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے. مقررین نے حکومت سے فوری نوٹس دے کر پانی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا. بصورت دیگر احتجاج کے دائرہ کار کو وسیع کرنے کی وارننگ دی. ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر جلمکسی کے زیر اہتمام ورلڈ پاپولیشن ڈے کا ایک روزہ نولنک ہال گندھابا میں منعقد ہوا، جس میں ضلعی افسران، معزز شخصیات، صحافی برادری، عوام نے شرکت کی. ورلڈ پاپولیشن ڈے کے حوالے سے اس موقع پر ڈی ایچ او جھلمکسی ڈاکٹر علی خان مکسی، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر آفیسر جھلمکسی حافظ اللہ کھوسا، ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر ممتاز علی مکسی اور ڈاکٹر احمد علی مکسی اور دیگر نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر کی طرح جھلمکسی گندھابا میں ورلڈ پاپولیشن ڈے منایا جاتا ہے. ورلڈ پاپولیشن ڈے منانے کا مقصد عوام میں بڑھتی ہوئی آبادی کو کنٹرول کے لیے آگاہی دینا ہے تاکہ عوام میں شعور آئے. انہوں نے کہا بڑھتی آبادی کو کنٹرول کرنا لازمی ہے. بچے کی پیدائش کے بعد کم از کم 3 سال کا وقفہ لازمی ہے تاکہ بچے کی دیکھ بھال، ان کی پرورش، تعلیم اچھی ہو اور بچہ بھی اچھی تعلیم حاصل کرے. انہوں نے کہا کہ ضلع جھلمکسی میں ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے تمام سینٹرز بحال اور سٹاف ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، عوام کو صحت کی بنیادی سہولیات فراہم کر رہے ہیں جس سے عوام براہ راست مستفید ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ محکمہ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ عوام کو صحت کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. آخر میں ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر جھلمکسی ممتاز علی مکسی نے ورلڈ پاپولیشن ڈے میں شریک تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور تمام مہمانوں کے اعزاز میں چائے پارٹی کا اہتمام کیا گیا.
मंडी सादिकगंज चलती बस से तालिब इल्म को मुबैना धक्का, तालिब इल्म जख्मी। मंडी सादिकगंज में एक तालिब इल्म ने इल्जाम किया है कि मंचनाबाद जाने वाली बस नंबर CAX 2186 के कंडक्टर ने मामूली सी तलक कलामी पर मुबैना तौर पर चलती बस से धक्का दे दिया, जिससे वो जख्मी हो गया। मुतासरा तालिब इल्म मोहम्मद रिजवान ने थाना मंडी सादिकगंज में दरखास्त जमा करा दी, जबकि शहरियों ने DPO बहावलनगर मुतल्लिका हुकाम से वाक़े का नोटिस देकर कानूनी कार्रवाई का मुतालबा किया है।